अस्सलाम वालेकुम। एपिसोड नंबर 22। अब्दुल मुबीन और मौलाना साहब की सोहबत में रहकर मूसा दिन ब दिन दीन के नज़दीक हो जाता है। मूसा के वालिदैन मूसा की जुदाई में तड़पते हैं। मूसा शोबस छोड़ देता है और हुस्नुल को भी छोड़ने पर मजबूर करता है। हुस्नुल शोहर के हवाले से अपने ख्यालात मूसा पर वाज़िया करती है। मूसा इन ख्यालात को अब्दुल मुबीन के सामने रखकर रहनुमाई का तालिब होता है। शहरज़ाद दोस्ती के पर्दे में हुस्नुल से दुश्मनी का आगाज कर देती है। जैक अपनी दोस्त को शादी का पैगाम देता है जिसे वो सख्ती से रद्द कर देती है। नहीं, उसने पैरों का वजन बदला। वो ऑफिस जाने के लिए निकल रही थी जब ईमाने की प्रिंसिपल की कॉल रिसीव की। आपको गलतफहमी हुई है, हमारा ऐसा कोई इरादा नहीं। हम भला क्यों अपनी बेटी का स्कूल बदलने लगे। उसने कोनी से लटकते पर्स को जरा सा झुककर जमीन पर पैरों के पास छोड़ दिया। वो पूरी तवज्जो से दूसरी जानिब की बात सुन रही थी। माथे पर शिकनों का जाल पड़ता जा रहा था। सिलसिला मुनक़ता होने पर वो उल्टे कदमों अंदर पलटी थी, पर्स वहीं छोड़कर। हाँ, मैं तुमसे बात करने वाला था। सिर्फ स्कूल ही नहीं, मैंने डोरा को भी ईमानी की मेड फारिग कर दिया है। डोरा को भी? उसने दोहराया। मगर क्यों? वो मेरी बेटी है। मैं अब तक गलती करता रहा तो क्या उसे सुधार नहीं सकता? डोरा नहीं होगी तो ईमाने को कौन देखेगा? छोटे बच्चों के 100 काम होते हैं। मैंने नई मेड के लिए बात कर ली है, वो 1 रोज में आ जाएगी। ओह, उसने आबरू उठाई। और डोरा को फारिग करने की वजह? मैं एक गैर मजहब औरत को बच्ची के साथ रख नहीं सकता। हुस्नुल के मुंह से आवाज न निकली, वो पंचक्का रह गई थी। और स्कूल के लिए भी यही रीजन है? तो क्या इसे किसी मदरसे में दाखिल करवाने जा रहे हैं? उसने एक एक लफ्ज को चबाया। मैंने कुछ अच्छे स्कूल सर्च किए हैं, चलेंगे हम दोनों, तुम देख लेना। आप ये सही नहीं कर रहे मूसा, उसने खुद को जब्त का दर्स देते हुए कहा। ईमाने बर्दाश्त नहीं कर पाएगी, स्कूल भी और डोरा भी। वो बहुत अटैच है उससे। उसने अपने लहजे को आखिरी हद तक गंभीर कर लिया। हाँ, मैंने सोचा है मैं कुछ अरसा उसे ज्यादा टाइम देना होगा। उसका अंदाज मुतफक्कर था। ओ, तो दरअसल ये मुझे घर बिठाने की कोशिश है। उसने गोया असल वजह को पा लिया। आंखों से शोले निकलने लगे। मूसा ने चौंक कर देखा और नफी में सर हिलाया। इसके लिए मुझे कोशिश की नहीं, हुक्म देने की जरूरत होगी। मैं सिर्फ ये देख रहा हूँ कि तुम आखिर कब तक मेरे कहने को समझोगी। उसका इशारा उसके ऑफिस जाने और दीगर सरगर्मियों के हनूस जारी रखने की तरफ था। हुस्नुल के सर पर हथौड़ा पड़ा। वो कितने इत्मीनान से कह रहा था, जैसे वो चाबी की गुड़िया है और चाबी देते ही मूसा के इशारों पर नाचने लगेगी। वक्त गुजरा था, हुस्नुल का मिजाज नहीं बदला था। लाजवाब होने पर वो सिबगा पर झपट पड़ी थी। यहाँ तो जैसे मुंह की खाई। और मूसा उसके अंदर उठते मदोजजर से बेखबर अपने फोन के अंदर सिम एडजस्ट करने लगा। अपनी किस्मत का फैसला सुनती छुपकर खड़ी डोरा ने अपनी मैम को सर से पहले कभी इस तरह उलझते नहीं देखा था। वो डोरा स्कूल और अपनी जात के हवाले से न जाने क्या क्या बोलती चली जा रही थी। उसने मूसा को साइकेट्रिस्ट से कंसल्ट करने का कहा। मैम का बोलना हैरत था तो सर की खामोशी सद हैरत। यहाँ तक कि मैम बोलते बोलते थक गई। डोरा मायूसी से अपना सामान समेटने के लिए अंदर को चल दी। सर अपने फैसले से पीछे नहीं हटे थे। सर को स्कार्फ से लिपेटे 30 बरस तक की नरम चेहरे वाली औरत। हुस्नुल के पूरे वजूद में चूंटियां चलने लगी। डोरा के चले जाने वाले वाक़े पर तो इसने खामोशी इख्तियार कर ली थी। दूसरी मेड दूसरे ही दिन आ गई। वो बहुत शाइस्तगी से बैठी थी। हुस्नुल ने पहलू बदला। मूसा इसे ईमाने के मामलात बता रहा था। फिर ईमाने आ गई। मैडम ने शस्ता उर्दू में उसे मुखातिब किया। ईमाने ने माँ और बाप दोनों की सूरतें देखते हुए जवाब दिया। डोरा तो इंग्लिश में बातें करती थी या फिर खिंची हुई उर्दू, वो भी कभी कभार। क्या आप इंग्लिश बोलना नहीं जानती? ईमाने ने आबरू चढ़ाकर तनकीदी नजर से जैसे इंटरव्यू लेना चाहा। हुस्नुल को दिली सुकून का एहसास हुआ। क्या ही अच्छा वो खुद ही मूसा से कह दे कि इसे इस मेड के साथ नहीं रहना। मूसा दिलचस्पी से अपनी बेटी के अंदाज को देख रहा था। मेड का सर नफी में हिला। हुस्नुल आगे को सिरक आई। बहस की जरूरत ही ना थी। वो अब आसानी से मना कर सकती थी। उसे बुआ टाइप की मेड नहीं चाहिए थी। डोरा कितनी अपडेट थी। सलीके से बने बाल, नफासत से रंगे जाने वाले नाखून। वो हर सुबह नया नेल कलर इस्तेमाल करती थी। नई मेड नफी में सर हिलाने के बाद कुछ कह रही थी। हुस्नुल का मुंह खुला का खुला रह गया। मुझे न सिर्फ इंग्लिश बल्कि अरबी और टर्किश भी बोलनी आती है। मुल्की जबानों में 4 सूबों की बोलियां इसके अलावा हैं। उसने ये जवाब इंग्लिश में दिया था। मूसा का सर तन सा गया। ईमान ने बाप के पास से हटकर मेड के नजदीक जा खड़ी हुई। उसकी आंखों में सताइश थी। ओ वाओ, टर्किश भी। इसे जैसे यकीन नहीं आ रहा था। मेड का सर इस बात में हिला।
उसने ईमानी का हाथ थाम लिया और थोड़ी सी स्पेनिश भी। मेड ने जैसे चुटकी भर नमक जैसा इशारा किया। ओ, फिर तो आपको बाइलेंडो स्पेनिश सॉन्ग। मूसा ने पहलू बदला। उसकी बेटी यही सवाल कर सकती थी। वही तो इसे गोद में लेकर धुनें बनाया करता था, गाना भी आता होगा। ईमानी खुशी से झूम उठी। हुस्नल के सारे एतराजात दम तोड़ गए। कहाँ से ढूंढ कर ले आया था मूसा ये माहिर लिसानियात। उसने बेटी को देखा जो माँ बाप दोनों को छोड़कर मेड के साथ खड़ी थी। मूसा ने ईमानी को हदायत की कि वो इसे अपना कमरा दिखा दे और खुद हुस्नल को मेड के बारे में बताने लगा। हुस्नल बज़ाहिर सुन रही थी मगर ध्यान कहीं और था। और अब क्या क्या बदलेगा मूसा, ये अगली सुबह पता लगा। अगली सुबह ईमानी के स्कूल की थी, यानी उसने हुस्नल के तमाम इतराजात को पसे पुश्त डाल दिया था। नहीं, हुस्नल ने गोया पत्थर पर लकीर खींच दी। मूसा की 101 मिसालें भी इसके इनकार को ना हिला सकी। मूसा इसे नया स्कूल दिखाने ले गया। वो प्रिंसिपल से एक लफ्ज न बोली, अपने मोबाइल पर उंगलियां चलाती रही। होश तब आया जब वो ईमानी के मौजूदा स्कूल पहुंचे। यहाँ क्यों? उसने सवालिया नजरों से मूसा को देखा। वो रुख फेर कर खड़ा हो गया। मुंह से क्या बोले? जो कुछ होगा अभी उसके सामने आ जाएगा। हुस्नल ने दांत कचकचाए, फिर उसके पैरों से जमीन सिरक गई। मूसा फोन पर अपनी आमद का मकसद बता चुका था। ईमानी का सर्टिफिकेट तैयार था, बस प्रिंसिपल के दस्तखत। वो भी उन्होंने एक आखिरी कोशिश कर लेने के ख्याल से रोक रखे थे। वो हर सूरत मूसा को बाज रखना चाहती थी। मूसा खामोशी से सुन रहा था। सीधी बात थी, वो चुकन्ना खड़ा लग रहा था। वो दोनों जिस स्कूल से होकर आए थे वो भी कम नहीं था, मगर ये वाला सियासतदानों, सिफारतकारों और शहर की क्रीम यहाँ बच्चे दाखिल करवाती थी। मजहब को तालीम से अलग रखने का मोटो रखने वाले स्कूल की प्रिंसिपल के ऑफिस में उनकी सीट से पीछे बहुत बड़ी स्लीप का निशान था। मूसा कायल नहीं हुआ। प्रिंसिपल ने सीने पर क्रॉस का निशान बनाया और कलम का ढक्कन खोल लिया। करीब था कि वो साइन कर देती। हुस्नल ने अपना हाथ मेज पर मारा। 1 मिनट प्लीज। इतने दिनों से जारी बहस में वो फकत इनकार करती थी। आज उसने वजह दरियाफ्त की। मूसा जैसे इसी का मुंतजिर था। थोड़ी ही देर में हुस्नल ने सोचा कहकर पछताई। ये बहस कम से कम यहाँ छेड़ने की नहीं थी। मूसा अपनी बेटी को किसी ऐसे इदारे में नहीं भेज सकता जहाँ या तो सर्कुलिज्म को परवान चढ़ाया जाता हो या फिर गैर महसूस तरीके से स्कूल की आड़ में मिशनरीज काम करती हों। मिसेस जोन्स ने सारी उम्र इधर गुजारी थी। वो बामुहावरा उर्दू तक को समझ लेती थीं। मूसा के ख्यालात जानकर शशद रह गईं। ऐसा मजहबी शिद्दत पसंद। उन्होंने साइन करके स्टैंप भी लगा दी था। उन्होंने अपना सारा गुस्सा यूं निकाला था जैसे कोर्ट में जज हथौड़ी मार के फ्री कैन को खामोश होने का हुक्म देता है। मूसा के हल्क से पुरसकून से सांस निकली। उसने उछल उछल कर बोलती हुस्नल को नजरअंदाज करते हुए सर्टिफिकेट पकड़ लिया। ये सवाल अब इतना मुश्किल नहीं रहा था कि इन दोनों का दरमियानी इख्तिलाफ जुबाने ज़र्ते आम कैसे हो गया। सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन क्या हो सकती थी? मूसा ने न्यूज चैनल बंद करके अखबार उठाया तो वहां भी यही किस्सा था। उसने दूसरी नजर डालना मुनासिब न समझा, जबकि हुस्नल ने अखबार का कचूमर बनाकर फेंक दिया। मूसा को भी इन सब चीजों से तकलीफ पहुंची थी, घर के अंदर की, सरासर इन दोनों के बीच की खबरें, वो भी हर्फ पा हर्फ। हेडलाइन कैसे बनी? एक तो डोरा जिसे लगी लगाई मुलाजमत से हाथ धोना पड़े थे, दूसरा स्कूल प्रिंसिपल मिसेस जोनस। हाँ, ये ऐन मुमकिन है, यही हुआ है। मगर कुछ बातें और भी थीं। वो कैसे भला? यहाँ मूसा भी चुप हो गया। ऐन उसी वक्त मैरून पर्दों और सोफों से सजी टीवी लॉन्च में चाय का मग लेकर बैठती शहरजाद ने टीवी ऑन किया था। तीसरा जरिया वो जुमले थे जो इसने बज़ाहिर सरसरी अंदाज में अपने हल्के में कहे थे, ऐसे जैसे पकी हुई हांडी में कोई चुपके से मिर्च की मुट्ठी खोल दे। उसने खुलकर एक लफ्ज नहीं कहा था, मगर जिन लोगों के सामने कहा था इनको सिर्फ परवरकार होता था। कौवा वो खुद तैयार करते थे। कैसी ताजा दम सुबह थी। न्यूज एंकर की चुभती आवाज समातों में रस घोल रही थी। सच्ची बात है, बहुत मजा आ रहा था। 2-3 रोज की हेडलाइंस के बाद मामला ठंडा हुआ तो दोनों ने सुख का सांस लिया और अपने अपने तौर आइंदा के लिए मुहतात रहने का अहद भी। मूसा ने कुछ मेहमानों की आमद का बताकर खाने का बंदोबस्त कर देने की हदायत की थी। शेफ मेन्यू पूछने के लिए खड़ा था। कौन लोग हैं? इसने भरपूर तवज्जो से मूसा को नवाजा। कुछ दोस्त हैं। हुस्नल को दोस्त लफ्ज सुनकर अच्छा लगा। दोस्त हूँ। उसने जल्दी जल्दी मेन्यू गिनवाना शुरू किया। मूसा की पसंद के सारे कॉन्टिनेंटल खाने। 1 मिनट। मूसा का हाथ उठा। ये सब रहने दो, सादा सा खाना बनाओ। सादा खाना? वो क्या भला? मूसा सोच में पड़ गया, फिर ठहर ठहर कर बोलने लगा। मटन पुलाव और कोई सब्जी, गोश्त और दही, वो जो पुलाव पर डालते हैं। रायता सर। शेफ ने उलझन रफा की। वो मैम से ज्यादा हक्का बक्का था। हाँ, वही रायता, और मीठा लाजमी बनाना है।
शेफ ने मैम को देखा। उसने सर को कभी ऐसे खाने खाते नहीं देखा था। उसे पाकिस्तानी खानों से मसालों और तेल की सख्त शिकायत थी। वो आज तक अपनी ग़िज़ाई आदत नहीं बदल सका था और अब तो ऐसे में इसकी खुराक बहुत कम रह गई थी। एक वो वक्त था जब वो जरा सी भी कमी बेशी पर तूफान उठा देता था। जायके पर कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करता था। अच्छा बर्तन, अच्छी प्रेजेंटेशन, नैपकिन, छुरी, कांटे और अब सब्जी गोश्त तो इसने अपनी पूरी जिंदगी नहीं खाया था। सर, फिर आपके लिए क्या बनाऊं? शेफ ने अपने तय सबसे जरूरी सवाल किया। कुछ नहीं, मैं भी यही सब खा लूंगा। पेट ही तो भरना होता है ना। उसके चेहरे पर इज़्माहाल ठहर गया। जी जी सर। हुस्नल जानती थी वो सहरा में भूखा प्यासा रहा था। एक बूंद पानी को तरसता रोटी का एक खुश्क टुकड़ा ही मिल जाए। उसने बताया था। उसने सोचा था आसमान पर उठते किसी कौवे के पंजों से ही कुछ छूट जाता और वो उसे खा लेता। मूसा बेताबी से मेहमानों का मुंतज़िर था। हुस्नल उसके कहे बगैर तैयार हो गई। मूसा को तो अब बहुत कुछ कहना भूल जाता था। वो तो मैनर्स नहीं भूली। आखिर वो मेजबान है। मेहमान की आमद की इतला पर मूसा तकरीबन भागा। हैरान होती हुस्नल ने पर्दा सरका कर झांका और उसकी निगाहों के सामने हिफ़्फ़त आसमान घूम गए। आज के लिए ये रंग मुनासिब है। उसने गहरे जामनी रंग का फ्रॉक लहराया। ये तुम पर बहुत सजता है। उसने आधा सच कहा। उसे था का लफ्ज इस्तेमाल करना चाहिए था। मुझ पर अब कोई रंग नहीं जचता। उसने हकीकत पसंदी से बुरा माने बगैर टोक दिया। तुम चेंज कर लो, फिर कुछ खाने को ले आओ। तुम्हारी दवा का वक्त हो रहा है। वो हुज्जत करना चाहती थी मगर फिर उसने अपने बाजू ऊपर उठा दिए। ये इशारा था कि ये काम भी वही करे। फ्रॉक पहनकर उसने सीने के तमाम बटन बंद किए। फिर उसने उसके बालों में ब्रश किया। बहुत एहतियात से सुर्ख लिपस्टिक लगाने के बाद अब वो इसके नाखूनों पर रंग फेरने लगा था। इसे इस काम में महारत हासिल थी मगर बुढ़ापे और बीमारियों ने हाथ में राशा पैदा कर दिया था। फिर भी इसकी कोशिश थी काम खराब न करे। उसका फोन नहीं आया ना। उसका हाथ लड़स गया। सुर्ख रंग पोर पर जा लगा। तुमने उसे फोन किया था ना? मैंने किया था। कुछ नेटवर्क प्रॉब्लम है। बिल्कुल झूठ। नहीं, वो मुझसे बात नहीं करना चाहता। मैं जानती हूँ। उसे कहना मैं मरने से पहले उसे देखना चाहती हूँ। अभी वो तुमसे मिलकर गया था ना? मगर मैं मरी नहीं ना। उसने अपना हाथ खींच लिया। दोबारा दिल करता है, मैं क्या करूं? उसने नेल पॉलिश साइड पर रख दी और हाथ पर हाथ रख के बैठ गया। जब वो सारा बोल लेती थी तो उस रात सुकून की नींद सोती थी। हाँ, फिर वो जागता रहता था। वो कभी भी मुझे पसंद नहीं करता था। वो आगाज यहीं से करती थी। वो कभी भी हमें पसंद नहीं करता था। उसने जैसे खरेंड नोच लिया। वो बुरी तरह चौंकी। उसने कहा, तुमसे? हाँ, माँ की निस्बत वो बाप से नजदीक था। उसने यकीनन कहा होगा। उसे यकीन आ गया। सीढ़ी लगा दो, मैं उसकी आवाज सुनना चाहती हूँ। वो बिस्तर पर लेट गई। उसने लंबा सांस भरते हुए हुक्म की तामील की। उसका नया एल्बम नहीं आया। वो छप्पर कट पर नजरें जमाए हुए थी। वो खामोश रहा। उसका बोलने का दिल नहीं था। बुढ़ापे की 100 बीमारियों के साथ स्कारलेट को बोलने की बीमारी भी लग गई थी और बदर को चुप की। वो जले पैर की बिल्ली की तरह घूम रही थी। कहाँ तो एक जिम्मेदार मेजबान का किरदार निभाने की पूरी तैयारी थी और फिर ये सारे के सारे काम मुलाजमीन करते रहे। वो अपने कमरे से उठते कहकों पर पेचो ताप खाती रही। डाइनिंग टेबल पर सजी कीमती खूबसूरत इम्पोर्टेड क्रॉकरी फर्शी दस्तरख्वान पर सजा दी गई। कमरे का दरवाजा बड़ा हुआ था और पर्दे आगे सरकाए हुए थे। उसने फिर भी जड़ी बना ली और अंदर का मंजर दम वाहुद कर देने वाला था। दोस्तों की दावत। उसने खुशगुमानी की पतंग आसमान की हद तक उड़ाई थी। तो ये थे मूसा के दोस्त। उसने वाकई आंखें मल कर देखा था। आने वाले मेहमान और उनका इस्तकबाल करता मूसा। वो रुकू हो जाता था। वो दोनों हाथों को थामकर मुसाफा करता था और फिर बगलगीर हो जाता था। खुशी, हंसी, तमानियत जिसका मूसा की जिंदगी में अब फुकदान लगता था, इस वक्त ऐसा कुछ नहीं था। और मूसा के दोस्त ये हुस्न की सोच से परे की चीज थी। सफेद शलवार कुर्ते, खुले टखने, सर पर टोपी, पजामा, बारेज चेहरों वाले, हर उम्र के मर्द। दोस्त। मूसा ने किन लोगों को घर बुलाया था और दोस्त कहा था? हुस्नुल को लगा वो 3-4 बरस की बच्ची है और ये मुफ्ती अबैदुर्रहमान का घर है और इन्हीं के घर में ऐसे लोगों का तांता बंधा रहता था। जरा सी देर में पूरे कमरे की वजाहत थी। खाना बहुत रगबत से खुशगवार माहौल में खाया जा रहा था। वो सब हाथ से पलाव खा रहे थे। हुस्नुल सांस लेना भूल गई। मूसा भी हाथ से खा रहा था। इसमें इसे मुश्किल का सामना था। वो बहुत छोटा लुकमा बना रहा था। इसके पास ही कांटा चमच पड़ा था मगर उसने उसे छोड़कर। ये वो मूसा नहीं था जिसे वो जानती थी। मैम। आवाज पर वो उछलकर पलटी। शेफ मौदिब खड़ा था।
सर ने कहवे के लिए कहा था, वो ले आऊं? वो इसकी सूरत देखने लगी। उसने सवाल दोहराया। हुस्नल ने सर झटका। खुद पर काबू पाने में बड़ी दिक्कत थी। अब भी नहीं, खाने के बर्तन उठाने के बाद कहवा देते हैं। वो शेफ को सर हिलाता देख अदर बढ़ी। शेफ का सवाल अचंभा नहीं था। इस घर में पहली बार ऐसी मेहमानदारी की जा रही थी, जबकि हुस्नल वो सब जानती थी। मुफ्ती अबैदुर्रहमान के घर में यही तरीका था। बड़े बड़े लोगों के बड़े बड़े दावे देखे हैं, सब वापस लौट आते हैं। तुम थोड़ा सब्र करो हनी। यह मुल्क का नामवर डायरेक्टर था। नया ड्रामा सीरियल के हवाले से मीटिंग हो रही थी। हुस्नल बहुत खास मौकों पर ऑफिस आया करती थी। ड्रामे का मरकजी किरदार शहरजाद अदा कर रही थी और आज उसका बर्थडे भी था। मीटिंग इख्तिताम पजीर हो चुकी थी। अब चाय का दौर चल रहा था। साथ ही केक भी काट लिया गया। उस पर 16 मोमबत्तियां थीं, जिसकी तो जी शहरजाद ने पेश की। उसका दिल आज भी 16 साला लड़की की तरह धड़कता है। सारा कमरा वर्कर से भर गया। किसी ने मूसा का जिक्र छेड़ दिया। बाहसीयत दोस्त शहरजाद का बर्थडे केक मूसा लाजमी मंगवाया करता था, मगर आज वो न जाने कहाँ था। उसे याद भी कहाँ होगा कि शहरजाद का दिल टूट गया। ऐसे या वैसे वो निकला शहरजाद के हाथों से भी था। ये ठीक कहता है, थोड़ा और सब्र करो। बहुत मुश्किल होता है ऐसे यकदम पूरा लाइफस्टाइल बदलना। उसे कुछ तो कहना था। सब मौजूद थे ना, वरना तन्हाई में वो उसे डराती थी। मूसा गया काम से। सब्र ही तो कर रही हूँ, और कर भी क्या सकती हूँ। वो इस मौजू पर बात नहीं करना चाहती थी। घर में रहना दोबर हो चुका था, अब यहाँ भी यही जिक्र। तभी कमरे का दरवाजा खुला। ये मूसा था, मुस्कुराता चेहरा और हाथ में पकड़ा बहुत बड़ा और खूबसूरत बुके, जिस पर लिखा शहरजाद सरसरी निगाह पर नजर में आ जाता था। सबके मुस्कुराते चेहरे सिमटे थे, कहीं अपनी जगह से उठ गए। उसने सरगर्मियों से लाताल्लुकी का ऐलान किया था, मगर मालिक तो था ना। वो दरवाजे में इस्तादा था। बाहर निकलने की कोशिश बेसुध थी। केक की बाकियात माहौल और वजूद बयान कर रही थी। इट्स ओके, ऑफिस में बर्थडे ऐसे ही मनाई जाती हैं, नो प्रॉब्लम नो इशू। मगर मूसा की पेशानी पर लकीरें खिंच गई। मगर हुस्नुल बा वहां क्या कर रही थी? उसने कहा नहीं था उसे कि वो भी इस सब से दूर हो जाए। ये फैसला था, हुक्म था। वो गुनाह की दुनिया से निकलने के लिए हाथ पैर मार रहा था, और उसकी बीवी यानी शरीके हयात इमाने मूसा की माँ हनूज वहीं। ये नहीं हो सकता। मूसा गोल तकिए जितने बड़े बुके को शहरजाद को देना भूल गया। उसने इसे यूं ही हाथ से छोड़ दिया। वो हुस्नल पर बोलना शुरू हो गया था। बात ना बढ़ती, मगर हुस्नल भी चुप न रही। सारी हमदर्दियां उसके साथ हो गईं। मूसा के हाथ से तहम्मुल की डोर छूट गई। वो इससे सिर्फ ये पूछ रहा था कि उसके मना करने के बावजूद, किनारा कश होने के बावजूद वो भी यहाँ है। हुस्नल ने कहा वो किनारा कश होना चाहता है तो हो जाए, अपनी सरगर्मियां खत्म कर दे तो ठीक है, मगर वो नहीं चाहती जो चीजें उसके नाम से हैं, जिन्हें वो हैंडल करती है, वो करेगी। वो इस्लाम के बारे में जानता ही क्या है? जुमा 4 दिन हुए नहीं, इस्लाम औरत को काम करने से नहीं रोकता। उसने हजरत हतीजा की मिसाल दी। मूसा की बोलती बंद हो गई। वो वाकई इस बारे में कुछ नहीं जानता था, वरना मुंह तोड़ जवाब तो 2 हरफी था। हजरत हतीजा तो तिजारत करती थी, और बीबी तुम। मूसा की यकदम खामोशी सबने महसूस कर ली। हुस्नल भी शेर हो गई। जो मुंह में आया बोलती चली गई, फिर रोना शुरू कर दिया। जिंदगी अजाब हो गई थी बेचारी की। बताने की जरूरत नहीं कि सबकी हमदर्दियां किसके साथ थीं। शहरजाद ने हुस्नल को चुप करवाना शुरू कर दिया। सब धीरे धीरे सिरक गए। मूसा सोफे पे बैठा टांग पर टांग चढ़ाए सामने दीवार को देख रहा था। शहरजाद सरकारी वकील लग रही थी। हुस्नल ने अपना हाथ छुड़ाया। ढीले हो जाने वाले दुपट्टे को कसकर पर्स को झपट कर वो मूसा के सामने से गुजरती चली गई। शहरजाद ने चौंक कर खुद को देखा। इत्तफाकन, सरासर इत्तफाकन, वो आज गले में शिफॉन का दुपट्टा लटका कर आई थी। तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो मूसा, हनी को तुम्हारी बात माननी चाहिए। वबा पर्दा सी बीबी बनकर मूसा के सामने वाली कुर्सी पर बैठ गई। मूसा का गिरता मोरल हाई होने लगा। शहरजाद ने और भी ऐसी बहुत सी बातें दर्दमंदी से की थी। मूसा यकदम उठा और कमरे से चला गया। उसने हनी का नंबर मिलाया। वो इसे शाबाश दे रही थी। उसने बहुत अच्छे तरीके से आज मूसा को ट्रीट किया था, और इसे आइंदा के लिए भी कतई डरने या घबराने की जरूरत नहीं। वो अपने मौकफ पर यूं ही डटी रहे। हुस्नल का गिरता मोराल भी हाई हो गया। एक कान से फोन लगाए, दूसरे गाल से बुके को जोड़े, वो फूलों की खुशबू से सरशार होते हुए बिला तुका बोल रही थी। ऑफिस के बाहर बने कैबिन में एक वर्कर दूसरे को अपने मोबाइल से वो वीडियो दिखा रहा था जो उसने मूसा और हुस्नल की तल्ख कलामी के दौरान चुपके से बनाई थी। चुपके से किए जाने वाले कामों की तशहीर चुपके से नहीं होती।
ایک اور نیا محاورہ حاضر ہے۔ ویڈیو سے نکلی، سوشل میڈیا پر چڑھی۔ مذہبی معاملہ تھا، براہ راست بات نہیں ہو سکتی تھی۔ ہر طرح کے مکتبہ فکر کے لوگ ہوتے ہیں، تنقید بھی محتاط روی تھی تو تعریف سے بھی آنکھ بچا لی جاتی، لیکن سوشل میڈیا تو پھر سوشل میڈیا ہے۔ راز نہ رہا، موسیٰ کو اس چیز کا اندازہ نہیں تھا۔ وہ انگریز معاشرت کا پردہ دار تھا، جہاں بات شخصی آزادی سے شروع ہو کر شخصی آزادی پر ختم ہوتی ہے۔ فرد آزاد ہے، معاشرہ جائے بھاڑ میں۔ اس کے والدین شخصی آزادی کی مثال تھے۔ بچپن میں میٹ اسے اپنے کام سے کام رکھنے کی تلقین کرتی تھی، یہ عادت پھر گٹی میں پڑ گئی، مزاج بن گیا۔ لوگ کیوں زیادتیات میں دخل دیتے ہیں، وہ طیش میں تھا۔ مجھے نہیں پسند ایسے لوگ۔ لوگوں نے مذاق بنا لیا ہے۔ اس کا اشارہ ان ہزار کمنٹس کی جانب تھا جو کچھ بھی ہو سکتے تھے۔ میں سخت اذیت میں ہوں حضرت، اس نے مولانا صاحب سے کہا۔ زمانہ بدل گیا ہے سمیع الدین، اذیت پہنچانے کا انداز بھی بدل گیا ہے۔ اب اسی طرح تنگ کرتے ہیں لوگ مجھے وحشی، شدت پسند، تنگ نظر اور نہ جانے کیا کیا کہہ رہے ہیں۔ میں ایسا نہیں ہوں جناب، آپ اپنے گھر کی اصلاح کیجیے سمیع الدین، لیکن صبر و تحمل کے ساتھ۔ مولانا صاحب نے نظر چرا کر کہا، پھر سب ٹھیک ہو جائے گا۔ صبر مشکل مگر نتیجہ خیز ہوتا ہے۔ مگر حسن المآب کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا تھا۔ پہلے وہ صبر سے موسیٰ کے ٹھیک ہو جانے کی منتظر تھی اور تمام اعتراضات کو دانتوں تلے دبا لیا کرتی تھی، مگر اب چینلز پر چلتی سنسنی خیز خبریں، ہانفتا رپورٹر، چلاتا اینکر، دونوں کی اکٹھی تصویر کے بیک گراؤنڈ میں آسمانی بجلی کی آواز ہوتی اور تصویر میں درار پڑ جاتی، تصویر کا رخ بدل دیا جاتا، وہ دونوں مخالف راستوں کے مسافر دکھائی دیتے۔ وہ تصاویر لگائی جاتی جب وہ بالکل ایک جیسے لگتے تھے اور یہ تصاویر جب بالکل الٹ لگتے تھے، مگر یہ خبریں سچ ہونے کے باوجود بہت جلد کشش کھو بیٹھی تھی، اور وجہ ان دونوں کی خاموشی تھی، جیسے لب سیلیے ہوں، نہ تصدیق نہ تردید۔ لوگ بھولنے لگے کہ کوئی موسیٰ نام کا گلوکار تھا، سحرکار تھا، لیکن گھر کے اندر ان دونوں کے بیچ پکچرز اب شروع ہوئی تھی۔ وہ دونوں لڑنے لگے تھے۔ اس نے صاف صاف لفظوں میں قدغن لگائی اور جواباً حسناً ایک بار زبان دراز جھگڑالو عورت بن کر سامنے آ گئی۔ اس نے مساحلت کا چولا اتار پھینکا، اس نے کھل کر انکار کر دیا۔ اس نے موسیٰ سے کہا، جو جیسا چل رہا ہے ویسے چلنے دے، وہ بھی تو ہے نا، دین دنیا دونوں چیزوں کو ساتھ لے کر چلتی ہے۔ یہ بات 6 ماہ پہلے تک کی جاتی تو موسیٰ مان جاتا، مگر مسئلہ یہ تھا، موسیٰ نے اب خود سے ہر شے کو جج کرنا شروع کر دیا تھا۔ اس سے اب خود صحیح غلط کی پہچان ہونے لگی تھی۔ کچھ وقت جاتا، وہ رات سے بھٹکی بیوی کو بزور طاقت روکتا، مگر یہ وہی دن تھے جب اس کا فون دن رات کا خیال کیے بغیر بجتا تھا، اور ایسے میں وہ حال کو بھول کر ماضی میں سفر کرنے لگتا تھا۔ اتنے مزاجوں پر کیسے لڑے؟ ایک لڑائی خود سے، جس میں وہ جیت کی طرف گامزن تھا، ایک طرف گھر اور گھر والی، اور دوسرا یہ فون۔ سب نے اسے اتنے دنوں بعد آفس میں دیکھ کر خوشی کا اظہار کیا۔ وہ جبرن مسکرا کر سب کے ہمدردانہ تبصرے سنتی رہی۔ بہت کام تھے، اس نے سب کو فاسٹ کہہ کر دہرایا، بڑکسی دوڑ گئی۔ وہ معمول سے زیادہ خوبصورت لگ رہی تھی۔ اب آپ روزانہ آیا کریں گی میڈم؟ ایک نئی ورکر نے اشتیاق امیز پر امید لہجے میں دریافت کیا۔ اس کا مسکراتا چہرہ سمٹ گیا۔ میں روزانہ کبھی بھی نہیں آیا کرتی تھی۔ سب کے سر تائیدن ہلنے لگے۔ شہرزاد تک اس کے آفس میں موجودگی کی خبر پہنچ گئی تھی۔ وہ اپنی مصروفیات ترک کر کے فوراً پہنچی۔ حسنل کی ہمت کی داد دی کہ اسے کسی سے ڈرنے گھبرانے کی ضرورت نہیں۔ وہ جتنی ڈھیلی ہوگی موسیٰ اتنا ہی اکڑے گا۔ وہ ڈٹی رہے۔ حسنل کی رگوں میں کسی کھلاڑی کا سا جوش دوڑنے لگا۔ تم ہی ہو جو اسے واپس لا سکتی ہو۔ موسیٰ کے ایک اور پروجیکٹ سے منسلک لوگ بھی اس کی موجودگی کا سن کر دوڑے آئے تھے۔ وہ کسی چیز پر راضی نہیں۔ ڈائریکٹر سخت دل برداشتہ تھا۔ تم اسے کہاں ملے؟ موسیٰ تو کسی سے بھی نہیں مل رہا، اس نے اچنبے سے پوچھا۔ ڈائریکٹر نے حاضرین کو دیکھا اور پہلو بدل کر شہر کے مشہور مدرسے کا نام بتا دیا۔ مدرسے میں؟ شہرزاد کے حلق سے سیٹی نکلی۔ تم ایلبم کی بات کرنے مدرسے پہنچ گئے؟ تو کیا کرتا؟ اور بات کیا کی؟ سب کی اجلت حد سے سوا تھی۔ میں نے تو وہی کہا جو کہنا چاہیے تھا کہ اس ایلبم کو مکمل کرو، آدھے سے زیادہ کام ہو چکا ہے، کتنے ہی لوگ اس سے منسلک ہیں۔ کہنے لگا، اسی لیے بلایا ہے تمہیں، اگر کسی کے پیمنٹ وغیرہ کا ایشو ہے تو بتاؤ مجھے، میں سب کلیئر کروں گا۔ میں نے کہا بات پیمنٹ کی نہیں ہے، کم از کم یہی اجازت دے دو کہ ہم اسے ایسی حالت میں استعمال کر لیں۔ وہ لا تعلقی کا اعلان کرتے تو کہنے لگا وہ اپنے نام کے ساتھ کسی بھی طریقے سے اس طرح کی چیزوں کو منسوب نہیں کر سکتا۔ یہ بات تو میں بھول کر بھی نہ کروں، اور کوئی مسئلہ ہے تو بتا دو۔ میں نے پھر بھی منت کرنا نہیں چھوڑی اور کہا، دیکھو موسیٰ،
सारी मेहनत जाया जाएगी, यूं ही डब्बों में बंद पड़ी किस काम की, बहुत सौ का भला हो जाएगा। कहने लगा क्या फर्क पड़ता है, बड़ी रहे डब्बों में बंद, अगर मैं मर चुका होता तब भी तो ये चीज यूं ही डब्बों में बंद रह जाती। अब बताओ मेरे कहने के कुछ बचा? सब ठीक कह रहे हैं, मूसा से बात करने का मतलब है मरने के बाद क्या होगा वाली किताब पढ़ी जा रही है। डायरेक्टर ने किस्सा खत्म कर दिया, बोलने को भी दिल नहीं करता था। मुझे तो आप पर हैरत होती है, आप कैसे उन सब चीजों को बर्दाश्त कर रही हैं। मियाँ बीवी के रिश्ते में ये ख्वाम के हमदर्द दरअसल शैतान के चेले होते हैं। हुस्नल के अंदाज में भी बेचारगी सी आ गई। सब उसकी हिम्मत की दाद दे रहे थे और डटे रहने की तलकीन, अपने साथ की यकीन दहानी, इसमें शहरजाद सहरे फेरिस्त थी। उसे शूट पर जाना था, सो सबसे पहले उठ गई। गाड़ी की पिछली नशिस्त पर बैठकर उसने मूसा के नाम एक मैसेज टाइप किया। आज हने को ऑफिस में देखकर बहुत अच्छा लगा, मैं इस उम्मीद पर आई थी कि तुम भी मिलोगे। तुम बहुत अच्छे रास्ते पर चल पड़े हो मूसा, जहां शायद मेरी दोस्ती की गुंजाइश नहीं, मगर गम गसारी का रिश्ता तो कभी नहीं छोड़ा जा सकता। एक बात याद रखना, तुम हर हाल में हर शक्ल में मेरे सबसे अच्छे दोस्त हो, तुम गलत कर ही नहीं सकते। भेजने से पहले इसने मतन को बागोड़ पड़ा, एक आध जगह दुरुस्तगी करके क्लिक कर दिया। इसके लबों पर मुस्कुराहट थी। मेरे मना करने के बावजूद हनी हुस्नल फैसला न कर सकी। मूसा के लहजे में सदमे का अंसर ज्यादा था या गुस्से का। उसका ऑफिस जाना छुपने वाली बात हरगिज नहीं थी, मगर इतनी जल्दी मूसा के इल्म में आएगी अपने तई तो वो बहुत से जरूरी काम निपटाने बर वक्त घर पहुंची थी और बहुत घरेलू होलिये में बालों को कोहान की तरह सर पर कैप किए ईमाने का बैग चेक कर रही थी। जब मूसा घर लौटा, इसके अंदाज में उजलत और निगाहें मतलाशी थी। वो बेताबी से पुकारना चाहता था, मगर तभी उसने माँ बेटी को देख लिया। ईमाने भागकर भाप से लिपटी थी। बेटी को गायब दिमागी से जवाब देते हुए भी उसकी नजरें बज़ाहिर बेनियाज नजर आती हुस्नल पर जमी थी। पापा के लिए पानी कौन लाएगा? उसने ईमाने को मंजर से हटाने के गर्ज से कहा और हुस्नल के सामने कुर्सी खींचकर बैठ गया। मेरे मना करने के बावजूद हनी, उसने यहाँ से आगाज किया। क्या वो वाकई नहीं समझी थी या ये तजाहुल आरिफाना था? तुम आज सारा दिन ऑफिस में थी, जरूरी काम था। इसने बालों को कसा और उठने लगी। अब हमारा वहाँ कोई जरूरी काम नहीं है हनी, उसने गर्दन उठाकर तनबीही अंदाज से कहा। यह आपका ख्याल है, वो बेखौफी से बोली। तुम्हें मेरा हम ख्याल होना पड़ेगा हुस्नुल माब। उसने उसका हाथ झपटा और एक लिहाज से इसे अपने सामने पटका और अपनी कुर्सी इतना नजदीक कर ली कि दोनों के घुटने टकराने लगे। नहीं, उसने हाथ छुड़वाने की कशमकश छोड़ दी। इस पर ठहरी नदी का घुमा होने लगा। तुम्हें तो मुझसे मोहब्बत थी। सुनहरी आंखें शहद रंग आंखों में झांकने लगी। थी क्या मतलब? इसके आबरू कमान हो गए। अब भी है तो मोहब्बत में तो महबूब के रंग में खुद को रंग लिया जाता है। वो कितनी देर बाद बोलने के काबिल हुआ था। हाथ की गिरफ्त भी ढीली पड़ गई। हाँ, हुस्नल ने अपना हाथ खींचा और अपने सर से पैर तक की लंबाई इशारे से दिखाई। तो मैंने रंग लिया ना, ये देखी मुझे। वो इसे अपने सरापे की तरफ मतवज्जा कर रही थी। मैं अपनी माँ के घर से ऐसी नहीं आई थी। ये जो कुछ है आप ही का रंग है। कट ट्राउजर में उसकी पिंडलियां आया थी। टिश्यू पेपर जैसी लॉन के ऊंचे कुर्ते से जेर जामा झलक मार रहा था। दुपट्टा कोहनी में फंसा हुआ था। तराशुदा जुल्फें भवें हाथ उठान से बनवाई गई थीं। नफासत से बड़े नाखूनों पर पील ऑफ छिलके की तरह उतर जाने वाली नेल पॉलिश थी। वो जिस जानिब इशारा कर रही थी मूसा समझ गया। मोहिउद्दीन सहगल ने अच्छी औरत की वजाहत करते हुए बताया था, अच्छी औरत वो होती है जो शोहर का कहा माने। वो हुस्नल को अच्छी औरत कहते थे, नाब भी कहते। मूसा को लगती थी वो, लेकिन वो पहले की बात है। अभी तो वो लाजवाब हो गया था। मोहब्बत का मतलब ये नहीं होता जो दिल चाहे मनवा लिया जाए। मोहब्बत को टूल औजार मत बनाए जिससे मैं ब्लैकमेल होने लगूं। उसने रूखेपन की हद कर दी। तो मैं इतने साल इस धोखे में जीता रहा कि हनी मेरी हर बात मानती है। ऑफिस जाने का गुस्सा जहन से निकल गया। वो दरमियान में यहाँ अटक गया। मैं भी धोखे में जीती रही कि मूसा मेरी हर बात मानता है, उसने दोबारा कहा। मूसा चौंका, फिर उसका चेहरा उतर गया। मैं अकेला तो इस महाज पर खड़ा नहीं रह सकूंगा। तो किसने कहा है ऐलाने जंग करने के लिए? आपको अपनी जिंदगी का सुकून अच्छा नहीं लगता? किस बात का तूफान उठाए हुए हैं? हम इतनी अच्छी जिंदगी गुजार रहे थे, दुनिया रश्क करती थी और अब वही दुनिया। इसे अपना बयान रोकना पड़ा। मूसा पर इन जुमलों का असर हुआ था। हाँ, उसने क्यों सुकून ताक कर इस वादी हार जार में कदम रख दिया? सवाल तो बनता था। अच्छा एक बात बताएं, आपकी बात मान लूं तो ये सब छोड़कर क्या करूंगी मैं? घर बैठ जाऊं? इस बारे में सोचा आपने? उसके सवाल ने मूसा का जहन खाली कर दिया था। इसने जल्दी जल्दी इसमें अपने अजीम ख्यालात भरने शुरू कर दिए।
ایسا نہیں ہو سکتا کہ دنیا کی آدھی آبادی کو گھر بٹھا دیا جائے۔ دنیا کی کسی کتاب میں عورت کو مرد کے شانہ بشانہ کام کرنے سے نہیں روکا گیا۔ اس کے لہجے میں حلاوت کھلنے لگی۔ وہ بغور سن رہا تھا۔ ہاں تو ٹھیک ہے نا، تمہیں کون کہہ رہا ہے گھر بیٹھنے کو؟ بیٹھنا بھی نہیں چاہیے۔ حسنل کی آنکھیں پوری کی پوری کھل گئیں۔ تم بھی میرے ساتھ آ جاؤ، ہم دونوں مل کر دین کو سیکھیں گے، سکھائیں گے۔ وہ اپنے آئیڈیے پر پھولے نہ سمایا۔ حسنل کو اپنے خواص معطل ہوتے محسوس ہوئے۔ آپ کا؟ میرا دماغ خراب نہیں ہوا ابھی۔ وہ چلا بھی نہ سکی، آواز بند ہو گئی تھی۔ عبد المبین نے نہ چاہتے ہوئے بھی جوڑ نظروں سے کتنی ہی بار موسیٰ کی صورت دیکھی۔ بہت خاموش اور الگ تھلگ سا بیٹھا تھا۔ ایسے میں اس کا وقتاً فوقتاً بجتا فون۔ نمبر دیکھنے سے وہ بدمزہ ہوتا تھا، کبھی خفا اور کبھی از حد پریشان۔ عبد المبین کے قیاس کے گھوڑے حسن الماپ پر آ کر رک گئے۔ فون کے دوسری طرف یقیناً وہی تھی، بلا وجہ اسے ڈسٹرب کرنے کے لیے کال کرتی ہوگی۔ ایک عمر گزاری تھی عبد المبین نے، دین کی طرف آنے والوں کے مسائل دیکھے تھے، عجیب و غریب واقعات، معاشرہ، ماحول، عزیز رشتہ دار، ماں باپ، بہن بھائیوں تک کے رویے بدل جاتے تھے، استہزائیہ کا نشانہ بنایا جاتا تھا۔ وہ ایسے لڑکوں سے واقف تھا جن کے والدین نے سوتے میں ان کی داڑیاں کاٹ ڈالی۔ وہ انہیں شدت پسند نہیں بنانا چاہتے تھے۔ وہ ایک ایسے نوجوان سے بھی ملا تھا جو شرعی رہنمائی چاہتا تھا کہ وہ 5 وقت نمازی ہے اور اب داڑھی رکھنا چاہتا ہے، لیکن اس کی ماں بہنوں نے سختی سے منع کیا ہے کہ ایک بار رشتہ ہو جائے، شادی ہو جانے دو، پھر جو مرضی رکھتے رہنا۔ مگر اب بھی نہیں، وہ ماں کی حکم عدولی کرے یا تو اس کے آگے روز نئے تماشے ہوتے تھے۔ دین کی طرف آنے والوں کو ایک جنگ اپنے نفس سے جیتنی ہوتی تھی، ایک اپنے ماحول سے اور اپنے قریب کے لوگوں سے۔ دوراہے پر کھڑے مظلوم لوگ اور موسیٰ کے راستے کی سب سے بڑی رکاوٹ حسن الماپ تھی۔ وہ ایک عام سی سطحی ذہنیت والی عورت ہوتی تو تب بھی احتجاج کو نظر انداز نہ کیا جاتا، جبکہ وہ تو حسن الماپ تھی، اور اب جبکہ عبد المبین اس کے اصل حالات سے واقف ہو چکا تھا، تب اس کی جانب سے کیے جانے والے احتجاج اور کھڑی کی گئی رکاوٹوں کا اندازہ کر سکتا تھا۔ آپ فون سن کیوں نہیں لیتے موسیٰ؟ بیل بار بار مہل ہوتی تھی۔ عبد المبین کہے بنا نہ رہ سکا۔ موسیٰ نے چونک کر اسے دیکھا، پھر فون کو۔ میں اسے سائلنٹ کر دیتا ہوں، یہ اخلاقیات کے خلاف ہے۔ آپ اپنی مصروفیات بتا دیں یا پھر بات کرنے سے منع کر دیجیے۔ آپ کے اس عمل سے دوسری طرف موجود انسان کو سخت اذیت پہنچ رہی ہے۔ اسلام اظہار رسائی سے منع کرتا ہے کہ یہ گناہ ہے۔ اس نے کسی بچے سے بے ساختگی سے کہہ ڈالا۔ عبد المبین مسکرایا۔ اخلاق ہمارے دین کی بنیاد ہے۔ اسلام تلوار کی مار سے نہیں، اخلاق کے زور پر پھیلا ہے۔ عبد المبین نے اخلاقیات پر بیان شروع کر دیا۔ اس کی فصاحت و بلاغت کے کیا کہنے۔ اس دوران فون بجتا رہا۔ دوسری طرف کون ہے؟ یہ سوال بہت دنوں سے نوکے زبان پر تھا۔ وہ پوچھنے کے بارے میں سوچتا تو بہت عیوب لگتا، مگر اس وقت منہ سے نکل گیا۔ I'm sorry۔ اس نے سخت شرمندگی سے معذرت بھی کر لی۔ موسیٰ نے میز پر پڑا فون اٹھا لیا۔ ہنی، میرے ڈیڈ اور… آپ کے ڈیڈ؟ آپ ان کی کالز کیوں نہیں سن رہے؟ عبد المبین نے الجھ کر دیکھا۔ موسیٰ نے نظر اٹھائی۔ اس کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ فون پھر بجنے لگا۔ اور میں کسی کو انٹرویو دینا نہیں چاہتا، مجھے کوئی کتاب نہیں لکھنی۔ اس نے فون بند کر دیا۔ انٹرویو؟ کتاب؟ یہ کون کہہ رہا ہے؟ عبد المبین چوکنا ہو کر بیٹھا۔ عبد المبین موسیٰ کو مولانا صاحب کے پاس لے آیا اور معاملہ ان کے روبرو پیش کر دیا۔ موسیٰ کے چہرے سے ناراضگی ہویدا تھی۔ مولانا صاحب متبسم نگاہوں سے اسے دیکھتے ہوئے اپنی داڑھی کو سہلا رہے تھے۔ آپ مجرم تو نہیں ہیں جو منہ چھپا کر بیٹھ جائیں؟ آپ کو ضرور انٹرویو دینا چاہیے۔ لوگ یقیناً آپ کے اندر آنے والی ان تبدیلیوں کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، اور جہاں تک کتاب لکھنے لکھوانے کی بات ہے، اسے ابھی رہنے دیں۔ تھوڑا سفر اور کریں، تھوڑا راستہ اور طے ہو جائے، کتاب تو آپ کو لازمی لکھنی ہی ہوگی۔ نہیں، اس نے سختی سے سر کو جنبش دی۔ میرا تماشا بن جائے گا۔ وہ لوگ نہ جانے کیسے سوال پوچھیں۔ میں دین کے بارے میں کچھ نہیں جانتا، لوگ ہنسیں گے مجھ پر۔ ایسا نہیں ہے سمیع الدین۔ مولانا صاحب نے اس کی غلط فہمی دور کرنی چاہی۔ جب رام ناتھ نے مجھ سے سوال پوچھے تھے نا، تب لا علمی نے مجھے اپنی ہی نظروں سے گرا دیا تھا، اور اگر اب لاجواب ہوا تو سب کی نظروں سے گھر جاؤں گا۔ بجا فرماتے ہیں سمیع الدین۔ مولانا صاحب کی مسکراہٹ گہری ہو گئی۔ ہم نے عمریں لگا دی۔ میں 2.5 برس کا تھا جب والد صاحب نے مسجد میں بٹھا دیا تھا۔ آج زندگی کے سارے ادوار دیکھ چکا ہوں، مگر اب بھی یہی لگتا ہے
نہ جانے کتنے فتوے دے چکا ہوں، مگر غلطی کے امکان کو ابھی رد نہیں کیا، کیونکہ یہاں کوئی کلاس آخری نہیں ہے، تا حیات جاری۔ موسیٰ ششد ہو کر اس بات میں سر ہلاتے عبد المبین کو دیکھنے لگا۔ میں بھی کوئی انٹرویو نہیں دینا چاہتا، میرے پاس تو دوسرے سے تیسرا جملہ نہیں ہوتا، دین خالی ہو جاتا ہے۔ دنیا کو تو چھوڑے، مجھے تو میری بیوی 2 جملوں میں پچھاڑ کر رکھ دیتی ہے، میں پوری تیاری سے بھی جاؤں تب بھی اس کی معلومات مجھ سے کہیں زیادہ ہیں۔ وہ آپ کی بیوی؟ مولانا صاحب نے پہلے موسیٰ کو دیکھا اور پھر عبد المبین کو۔ موسیٰ نے نظریں جھکائیں اور عبد المبین نے چرائیں۔ انٹرویو میں کوئی مذائقہ نہیں ہے، آپ پورے اعتماد سے کہیے گا کہ آپ ابھی سیکھ رہے ہیں۔ میرا خیال ہے انٹرویو سے پہلے اگر یہ ڈاکومنٹری والوں سے مل لے تو بہتر ہے، ان کے سروائیول کی کہانی۔ میں اس وقت کو یاد نہیں کرنا چاہتا، میں یہ ذکر برداشت نہیں کر پاتا۔ ارے اس موقع کو ضائع مت کریں، دنیا کو بتائیں اللہ جسے بچانا چاہتا ہے تو کیسے بچاتا ہے، اس سے اللہ پر ایمان مضبوط ہوگا۔ موسیٰ نے چونک کر دیکھا، ہاں اس پہلو پر تو اس نے سوچا نہیں۔ دل آسانی سے نہیں پلٹتے سمیع الدین، لیکن اگر اتنی بڑی دنیا میں سے کوئی ایک شخص بھی سمجھ لے تو کام بن گیا سمجھیں۔ موسیٰ کا فون پھر بجنے لگا تھا، اسکرین کو دیکھتے ہی وہ بے بسی کا شکار نظر آنے لگا، جیسے اٹھانے کی کشمکش میں ہو۔ کیا یہ ڈاکومنٹری والوں کا فون ہے؟ عبد المبین نے قیاس لگایا۔ لائیے میں بات کرتا ہوں، اس نے ہاتھ بھی بڑھا دیا۔ نہیں، اس نے بجتے فون کو جلدی سے جیب میں رکھ لیا۔ میرے ڈیڈ کا فون ہے۔ تو آپ فون اٹھائیں نا، بوڑھے والدین کو ایسے انتظار نہیں کرواتے۔ عبد المبین کے لہجے میں عقیدت تھی۔ موسیٰ کے کندھے جھک گئے، کاش وہ کسی سے اس موضوع پر بھی گفتگو کر سکتا۔ تمہارے باپ نے میرے بیٹے کو روک رکھا ہے، اس نے زندگی بھر اسے مجھ سے چھیننے کی کوشش کی۔ اس نے غصے سے اپنے بال نوچ ڈالے۔ وہ چھوٹا بچہ نہیں ہے کہ کوئی اسے روک لے گا، اور وہ رک جائے گا، بدر نے تھکے انداز میں کہا۔ اس نے میرے بیٹے کو ہمیشہ میرے خلاف بھڑکایا۔ وہ حلق کے بل چیخی۔ تم انکار نہیں کر سکتے اس سے۔ اس کی آنکھوں سے ایک بار پھر آنسو بہنے لگے تھے۔ جو کیا ہم نے خود کیا، کسی نے کچھ نہیں کیا اس کا۔ اس کے لہجے میں شکست امیز اعتراف تھا۔ نہیں، اس کا سر زور سے نفی میں ہلا۔ میں نہیں مانتی، وہ ابھی تو مجھ سے مل کر گیا تھا، وہ کرتا ہے میری فکر، مجھ سے محبت، جب ہی تو آیا تھا میری بیماری کا سن کر۔ اس کی خوشگمانی بدر ٹھٹکا۔ ہاں اس بات میں دم تو تھا، یاد کرو وہ تمہیں میرے بستر پر یہاں میرے پاس بیٹھ گیا تھا۔ اسکارلیٹ نے بیڈ کی چادر تھپ تھپائی اور اس نے میرے ہاتھ کو اپنے ہاتھ میں پکڑے رکھا جب تک وہ بیٹھا رہا۔ مجھے یاد ہے اس نے اپنے ہاتھ بدر کے سامنے کر دیے۔ بدر نے خود پر مصنوعی تھکان طاری کر لی، کہیں سچائی عیاں نہ ہو۔ آنکھیں موند لیں اور یہ خود کو اذیت دینے جیسا کام تھا۔ جس ملاقات کو وہ حاصل زندگی سمجھ کر دہرا رہی تھی، اسے وہ بند آنکھوں سے دیکھ رہا تھا اور یہ تکلیف دہ تھا۔ اسکارلیٹ مزے میں تھی، اس وقت نیم بے ہوشی کسی کیفیت میں تھی اور اس نے وہی دیکھا تھا جو اس نے دیکھنا چاہا تھا۔ وہ کن مشکلوں اور منتوں ترلوں کے بعد عیادت کو پہنچا تھا، کیسی خالی نظروں سے ماں کو دیکھا تھا۔ اور بدر بھی، کتنی اجنبیت تھی اس کے انداز میں۔ بدر کو ہر بار یہ لگتا کہ وہ کمرے سے بھاگ جائے گا، مگر وہ بہت دیر تک بیٹھا تھا۔ اس نے ماں کی میڈیکل رپورٹس کو بہت غور سے پڑھا تھا۔ بدر منتظر رہا کہ وہ فارغ ہو تو اس سے بھی بات کر لے۔ وہ کتنا مکمل خوبصورت جوان تھا، کتنا کامیاب تھا، کتنی اچھی لائف گزار رہا تھا۔ اس کا ایک نام تھا، عزت شہرت کے ساتھ۔ اسے ایسے ٹکٹکی باندھ کر دیکھنا کتنا اچھا لگ رہا تھا۔ آخر بدر نے بات شروع کی۔ اور ہنی کیسی ہے؟ جواب سر کے جنبش سے آیا۔ اور ایمان خفیف سا اس بات، اسکول جاتی ہے؟ ہوم۔ چلو کوئی آواز تو اس کے حلق سے برآمد ہوئی۔ اور ڈیڈ؟ محی الدین سہگل کا حال جاننے کی فکر بدر الدین سہگل کو پوری زندگی نہیں ہوئی تھی، مگر کسی سوال پر تو سمیع الدین سہگل کی چپ کا لوڑی گولا لڑک جائے اور باتیں شروع کی جا سکیں۔ بدر الدین نے ساری زندگی دوست نہیں بنائے تھے، اپنے کیریئر کی دیوار میں اسے چنتے اکیلا سہگل اور محی الدین سہگل۔ ان کے پاس نگاہ غلط انداز سے بھی بدر کی سمت دیکھنے کی فرصت نہیں تھی۔ اپنے بوڑھے نانا نانی کے ساتھ رہتے بدر کو دوستوں کا پتہ نہیں تھا۔ پھر آیا مل گئی اور فلپ، جس نے اسے کسی اور کی طرف دیکھنے ہی نہیں دیا، اور اسکارلیٹ کے بعد اسے باتیں کرنے کی ضرورت محسوس نہیں ہوئی۔ وہ دونوں پیتے تھے اور لڑک جاتے تھے۔ مگر جب سمیع الدین پیدا ہوا تو بدر کو اس کی تربیت کا خیال رہنے لگا۔ تب وہ اپنے بیٹے سے باتیں کرنے لگا، بہت سی باتیں۔
بے سروپا باتیں۔ وہ اپنے بیٹے کو اچھائی اور برائی کے بارے میں سب بتا دینا چاہتا تھا تاکہ اسے صحیح غلط کی پہچان ہو۔ وہ اپنے ماں باپ جیسا نہیں بننا چاہتا تھا۔ وہ سوچتا تھا اسے اور اسکارلیٹ کو ایک آئیڈیل پیرنٹس بننا ہے جب جب ہوش میں ہوتا۔ یہ اور بات رہی کہ وہ دونوں اس سے بھی زیادہ برے پیرنٹ ثابت ہوئے۔ کتنے دنوں کے لیے آئے ہو؟ بدر نے کچھ وحشت زدہ ہو کر پھر سے نقطۂ آغاز تلاشنا چاہا۔ اس نے جیسے سوال سنا ہی نہیں۔ ہنی اور ایمانے کو بھی ساتھ لے آتے، ڈیڈ کو بھی۔ وہ کیا بالکل نہیں بول پاتے فالج کے بعد سے؟ اس بار سمی نے نظریں اٹھائی تھی۔ بدر کی آنکھیں چمکنے لگیں۔ گفتگو تکلف کی دیوار کو گرا دیتی ہے۔ وہ کچھ تو بولے۔ سمی نے فائل اٹھائی اور پھر اسے گستاخانہ انداز سے یوں پٹکا کہ وہ میز کے دوسری طرف بیٹھے بدرالدین کے ہاتھ سے ٹکرا کر گر گئی۔ آپ کی ایسی فائل کب تک منظر عام پر جائے گی؟ بدر کا سارا جوش جھاگ کی طرح بیٹھ گیا۔ اس کے بیٹے نے کیسا سوال کر دیا تھا؟ وہ اسے اس کے مرنے کی تاریخ پوچھ رہا تھا۔ یہ میڈیکل رپورٹ تھوڑی تھی، سیدھا سیدھا ڈیتھ سرٹیفکیٹ جس پر دستخط ہونے کی کسر ہانی تھی۔ ان کا مرض اوپن ہو گیا ہے۔ آپ کا ہونے میں کیسی دیر؟ کیا آپ کہہ سکتے ہیں کہ پینے پلانے میں کون دوسرے پر بازی لے گیا؟ نہیں نا، میں چھوڑ چکا ہوں۔ بدر کی زبان لڑکھڑاہٹ کا شکار تھی۔ او، سمی کے ہونٹ گول ہو گئے۔ کتنے گھنٹے ہوئے؟ میری سمجھ میں نہیں آ رہا کہ مجھے اس طرح بلانے کا کیا مقصد تھا۔ میں کر ہی کیا سکتا ہوں آپ کے لیے؟ اس کے سوال کی تلخی جیسے کسی نے کمرے میں نیم کی پتیاں بکھیر دی ہوں۔ یہ تمہیں دیکھنا چاہتی تھی۔ بدر کی زبان لڑکھڑانے لگی تھی۔ وہ اس بچے کی طرح نگاہیں چرانے پر مجبور تھا جسے اس کے باپ نے رنگے ہاتھوں پکڑ لیا ہو۔ کیا وہ مجھے دیکھ پا رہی ہیں؟ ایسے مت کہو سمی، وہ دواؤں کے زیر اثر میں ہے، مگر اسے پتہ چل گیا ہے کہ تم آ گئے ہو۔ وہ اب ٹھیک ہو جائے گی۔ میں بھی، ہم بدل گئے ہیں۔ تمہیں اس پر ترس نہیں آتا؟ سچ کہوں گا ڈیڈ، میں یہاں آنا ہی نہیں چاہتا تھا، پتہ نہیں کیوں آ گیا۔ ان کی طبیعت کی خرابی کا سن کر اگر کوئی فیلنگز ہوئی بھی تو اس نے ہاتھ مسلنے شروع کر دیے۔ ان پر نظر پڑتے ہی سب ختم ہو گیا۔ اگر کوئی پوچھے کہ میں آپ لوگوں سے محبت کرتا ہوں تب میرے پاس کوئی جواب نہیں۔ اگر کہے کہ نفرت، میرے پاس تب بھی جواب نہیں۔ آپ لوگ کم از کم میرے لیے ایک جانب کھڑے رہنے کی جگہ تو بنا دیتے۔ ہم تم سے بہت محبت کرتے ہیں سمی۔ بدر کا لہجہ محبت سے بھرپور بے ساختہ تھا۔ ہم نہیں، آپ صرف اپنی بات کریں۔ نہیں، وہ بھی کرتی ہے۔ یہ کہاں ممکن تھا کہ بدر اسکارلیٹ کے اعمال کی صفائی پیش نہ کرے؟ سمی نے جواباً بس ایک نگاہ ڈالی تھی اور بدر نے ساری رات سوچا اس نگاہ سے بہتر تھا وہ گالی دے دیتا، لڑ لیتا، مار دیتا۔ وہ اگلے روز اسکارلیٹ کے ڈاکٹر سے بھی ملا۔ اس نے اس کی رپورٹس کے حوالے سے میٹنگ بھی اٹینڈ کی اور جتنے روز رہا اسے دوا تک اپنے ہاتھ سے پلائی۔ ہاں، یہ چیز بدر کی نظروں سے مخفی نہ رہی کہ فرما برداری کے ان سارے مظاہروں میں بھی وہ ماں کے چہرے پر نظر نہیں کرتا تھا۔ وہ بدر کے ساتھ چہل قدمی کے لیے بھی نکلا۔ خاموشی کی چادر اوڑھے وہ من ہی من میں خود سے باتیں کر کر کے تھک گئے، مگر زبان کو تکلیف دینا مناسب نہ سمجھا۔ اور کہاں تو اسکارلیٹ بستر مرگ پر تھی اور کہاں یہ کہ وہ اٹھ بیٹھی۔ ڈاکٹرز تک حیران رہ گئے۔ میرا بیٹا آ گیا نا؟ اسکارلیٹ نے سن 1800 کی کسی مشرقی ماں کے سے لہجے میں کہا۔ ڈاکٹرز نے اسے کچھ دواؤں اور بہت سی ہدایات کے ساتھ روانہ کیا۔ تم رک جاتے موسیٰ۔ موسیٰ نے نظر اٹھائی اور جھکا لی۔ کیا دیکھتا؟ والدہ ماجدہ نے بدر کے منع کرنے کے باوجود منمانی کرتے ہوئے بھرپور تیاری کی تھی۔ اس کی آنکھوں کے گرد ہلکے تھے مگر اس نے پپوٹوں کو سرخ رنگ سے سجایا، سرخ رنگ فراک پہنی جس کے شانوں پر فقط فیتے تھے۔ ڈاکٹرز نے منع کر دیا ورنہ ایک جام صحت یابی کے نام تینوں کا بنتا تھا۔ اس نے گڑگڑاتی آواز میں کہکا لگایا تھا، میرے گلے لگ جاؤ موسیٰ۔ بدر نے دیکھا وہ متعامل تھا۔ اٹس اوکے، بس ٹھیک ہے۔ اس نے ہاتھ کھڑا کر دیا۔ اس کی قاطعیت نے اسکارلیٹ کو ڈھیلا کر دیا۔ نو، مجھے گلے ملنا ہے۔ اگلے ہی پل وہ اپنے محسوس ہٹیلے لہجے میں بولی تھی، تم نے ایک بار بھی مجھے حق گلے لگانا نہیں کیا موسیٰ۔ یک بیک اس کی آواز رند گئی۔ اس محی الدین نے تمہیں میرے خلاف کر دیا ہے، وہ منحوس بڈھا۔ ان کا نام اس طرح سے مت لیں، وہ تیش میں آ گیا۔ لوں گی، اور اس کے بعد وہ شروع ہو گئی۔ کیا بولتے ہوں گے محی الدین اسکارلیٹ کے بارے میں؟ جو خیالات اسکارلیٹ کے تھے ان کے بارے میں بدرالدین عادی تھا اور واقف تھا اس کے سنہرے خیالات سے۔ بے خبر موسیٰ بھی نہیں تھا مگر وہ اسکارلیٹ کے منہ پر جھک آیا۔ اور آپ کا اپنے بارے میں کیا خیال ہے؟ آپ خود کیا ہیں؟ بلکہ آپ دونوں۔
اس کا ہاتھ بدرالدین کے شانے پر گھرسا گیا۔ کیوں بلوایا ہے مجھے یہاں؟ نہیں آنا چاہتا میں، شرم آتی ہے مجھے آپ دونوں کو اپنا ماں باپ کہتے ہوئے۔ مائیں ایسی نہیں ہوتی۔ وہ انگشت شہادت سے اسکارلیٹ کو سر سے پیر تک پوائنٹ آؤٹ کر رہا تھا۔ بدر کی حیران آنکھیں اس کے چہرے پر جمی تھیں جو برسوں کا غبار نکال رہا تھا۔ اس نے اسکارلیٹ کو دیکھا نہیں، وہ سہمی نگاہوں سے موسیٰ کو دیکھ رہی تھی۔ وہ ماں اور باپ کو آئینہ دکھا رہا تھا جس میں وہ ایک دوسرے کو برہنہ کھڑا پاتے تھے۔ اسے اندازہ نہیں تھا کہ وہ جملے نہیں بول رہے تھے، زہر میں بچھے تیر تھے۔ بدر کا رنگ بدلا، ایسے کہ سیاہی شرمانے لگے، اور اسکارلیٹ وہ منہ کھولے تعجب سے بس بیٹے کی صورت تکتی تھی۔ وہ جواب طلبی کرتا تھا مگر بولنے کا موقع بھی نہیں دیتا تھا۔ اس کا ہر حرف سچا تھا۔ آپ ماں کہلانے کے قابل نہیں ہیں، آپ جیسوں کو اولاد پیدا ہی نہیں کرنی چاہیے۔ ہاں لیکن پاگل ہوں میں ابھی، آپ لوگوں نے پیدا تھوڑی کیا ہے مجھے، آپ کی زندگی میں میری گنجائش ہی نہیں تھی۔ اس کا چہرہ سرخ ہو چکا تھا، اس نے دیوار پر مکہ مارا۔ بدر نے اسکار کی آنکھوں کو دبدباتا دیکھا، اس کا رنگ بدلا تھا۔ اسکار نے موسیٰ کو مخاطب کیا تھا، تو تم اس کی آواز بھرائی ہوئی تھی، تو تم مجھے حق نہیں کرو گے؟ بدر تو بدر موسیٰ بن چکر ہے کیا؟ اتنا سب سننے کے بعد اس نے کہا تو کیا کہا؟ اور موسیٰ اس سے رد عمل کی طاقت چھین لی گئی۔ اسکار کا ماضی جو بھی تھا مگر باہیں پھیلائے منتظر نگاہوں سے دیکھتی وہ صرف ماں نظر آتی تھی۔ ایسے لگتا تھا کہ اسے یقین ہے کہ وہ جواب میں انکار کر ہی نہیں سکے گا۔ وہ جھٹکے سے کمرے سے باہر نکل گیا۔ اسکار کے اٹھے بازو پہلو میں گر گئے۔ تمہارے باپ نے اسے مجھ سے بددل کر دیا۔ بدر نے سر ہتھیلی پر ٹکا لیا۔ اپنا جرم کسی اور کے نام کر دینا بھی ایک فن ہے، اور وہ آج بھی یہی کر رہی تھی، رو رہی تھی، محی الدین سہگل کو مرود الزام ٹھہرا رہی تھی، ورنہ اس کا موسیٰ تو اتنا اچھا بیٹا تھا کہ حد نہیں۔ وہ اسے پیار کرتا تھا، وہ قسم کھا کر واقعات سے ثابت کر سکتی تھی جب وہ اس کے گال چومتا تھا۔ او ہو میرا بلش مٹ گیا اسٹوپڈ۔ وہ اسے گلے لگاتا تھا، مت چپکو، دور ہو جاؤ۔ وہ اس کے شوز اتارتا تھا، جب تک میں سو نہ جاؤں میرے پاؤں دباتے رہنا، اور وہ اٹھ بھی جاتی اور وہ دبا رہا ہوتا۔ اور تم اب تک میرے سر پر سوار ہو، مجھے اپنے ساتھ لے جائیے ممی، وہ میرے ساتھ رہنا پسند کرتا تھا۔ تم نے تو کہا تھا یہ سو گیا ہے، اسے لے جاؤ۔ وہ میٹ پر چلاتی اور اسے کسی بلی کے بچے کی طرح گردن سے اچک کر بیڈ پر پٹک کھاتی۔ اس کے ساتھ ایسے مت کیا کرو۔ بدر کبھی کبھی ہوش میں بھی ہوتا تھا، اسے کبھی کبھی باحثیت باپ اپنے عظیم فرائض یاد آتے تھے، تب اسکار اپنا مشہور زمانہ فکرہ کہتی۔ بدر ایک کیئر لیس شخص تھا، اسے بچے نہیں چاہیے تھے، بچے ہوتے ہی کیوں ہیں، اور بڑھاپا بھی نہیں ہونا چاہیے۔ بڑھاپا، بیماری، لاچاری، بے بسی، اسے رونا آتا تھا، اور اس کا بیٹا، ان دونوں کا بیٹا، انہیں اس حال میں دیکھ کر بھی چھوڑ کر چلا گیا۔ 3 روز کی خود ساختہ زبان بندی اور بیڈ روم کی گوشہ نشینی کو ترک کر کے وہ اسٹوڈیو جا پہنچا۔ ٹو میں لگی حسن الحق کا بکا رہ گئی۔ وہ اپنی گھومنے والی کرسی پر براجمان سسٹم آن کر رہا تھا، والیوم اپنی آخری حد پر تھا، در و دیوار ہلتے ہوئے محسوس ہو رہے تھے۔ حسن نے دل پر ہاتھ رکھا، بے یقینی امیز مسرت میں گری وہ موسیٰ کی صورت تک رہی تھی۔ اس کے پورے وجود میں ترنگ سی دوڑ گئی۔ اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود پہلی بار، بالکل پہلی بار اس نے یہ کام کیا تھا۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھا، اس نے کی بورڈ پر بے ترتیب سا ہاتھ مارا، بے ہنگم سا شور۔ اس نے گٹار کی بیلٹ اپنی گردن میں ڈال لی۔ کمرے کی دائنی دیوار شیشے کی تھی۔ وہ گھوم کر خود کو دیکھنے لگا۔ کس قدر عجیب سی شبیہہ دکھائی دی، سفید شلوار قمیض، چہرے پر داڑھی، سر پر جالی والی ٹوپی اور گٹار۔ اتنی دیر سے بے تاثر چہرہ پر استہزائیہ پھیل گیا۔ وہ خود پر ہنسا تھا۔ اس نے گٹار اتار کر رکھ دیا اور یکدم کمرے سے باہر نکل آیا۔ حسن کو سنبھلنے پلٹنے کا موقع بھی نہ ملا۔ موسیٰ کی نظر پڑ گئی اور وہ گڑبڑا گئی، مگر موسیٰ نے کچھ بھی نہ کہا، اسے وہیں چھوڑ کر آگے بڑھ گیا۔ اور یہ منظر تو اس سے بھی زیادہ خوشگوار تھا۔ موسیٰ الماری کے پٹ کھولے کھڑا تھا اور اپنے بیش قیمت برانڈڈ سوٹ نکال کر ڈھیر کر دیے تھے۔ وہ موسیٰ کے عین سامنے جان کھڑی ہوئی، وہ کوٹ پینٹ کو خود سے لگا لگا کر دیکھ رہا تھا۔ یہ نہیں یہ۔ حسن نے اس کی نگاہوں کے تعاقب میں شرٹ دیکھی اور منع کرتے ہوئے ایک گرے شرٹ اس کے شانے سے لگا دی۔ اور یہ ڈائی۔ موسیٰ کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ ہاں یہ ٹھیک ہے، ساتھ ہی دیگر چیزیں میچ کر دو۔ کہاں کی تیاری ہے؟ اس نے شوخی سے آنکھیں مٹکائیں۔ موسیٰ مسکرا دیا۔ حسن ڈل سی گئی۔ کتنے عرصے بعد وہ اس طرح نارمل میاں بیوی کی طرح بات کر رہے تھے۔
وہ اس کی دل مو لینے والی ادائیں اور اس پر موسیٰ کا بڑھاوا دیتی مسکراہٹ۔ انگلینڈ، وہ اب ٹائیاں اٹھا رہا تھا۔ انگلینڈ، اس کے ہاتھ سے ہاتھ چھوٹ گیا۔ کیوں ایسے اچانک تو نہیں، بس سیٹیں اب کنفرم کروائی ہیں۔ یہ تو بہت اچھی بات ہے موسیٰ، بلکہ ایسا کرتے ہیں ہم بھی آپ کے ساتھ چلتے ہیں، ڈیڈ کو بھی لے چلیں گے۔ بہت کرائسس جیل لیے ہم سب کو تبدیلی کی ضرورت ہے۔ اس نے 1 منٹ کے اندر سارا پروگرام ترتیب دے دیا۔ نہیں، موسیٰ الجھ سا گیا۔ تمہیں نہیں لے جا سکتا، میرا پروگرام کسی اور کے ساتھ ہے۔ موسیٰ کو پروگرام بنانے میں کوئی ہچکچاہٹ نہیں تھی۔ کسی اور کے ساتھ، حسن نے دہرایا۔ کس کے ساتھ؟ اس نے بلند آواز سے پوچھا۔ موسیٰ بری طرح چونکا۔ اس نے اس کا ہاتھ دونوں ہاتھوں میں پکڑا۔ میں آپ کو اکیلے نہیں جانے دوں گی، کبھی نہیں۔ یاد نہیں پچھلی بار آپ کے ساتھ کیا ہو گیا، کیسے بھٹکے، کن دقتوں سے ملے، اور پھر یہ سب۔ اس کا اشارہ غیر ارادی طور پر موسیٰ کے سراپے پر ہو گیا۔ نہیں، میں تمہیں نہیں لے جا سکتا، میں تبلیغی مشن پر جا رہا ہوں۔ وہ جھنجھلا گیا۔ تبلیغی جماعت کے ساتھ؟ انگلینڈ، حسن نے دہرایا۔ اس کے سر پر بم پھوٹا تھا۔ انٹرویو، سیمینار، اسلامک سینٹر میں لیکچر، ڈاکومنٹری اور اس کے علاوہ بہت کچھ۔ حسن نے اپنے بال نوچ ڈالے۔ بس بہت ہو گیا، آپ کو بدلنا ہوگا۔ میری زندگی میں روز روز کے ان تماشوں کی گنجائش نہیں، اس نے وشگاف الفاظ میں کہہ دیا۔ وہ اب مزید بحث نہیں کرنا چاہتی تھی۔ تمہارے نزدیک یہ سب تماشا ہے؟ موسیٰ کے چہرے سے غضب جھلکنے لگا۔ ہاں، اور وہ بھی فضول سا۔ تم حد سے گزر رہی ہو ہنی۔ اتنے سالوں بعد یہ پہلا موقع تھا جب وہ دھاڑا تھا۔ حسن ایک پل کو بد کی، مگر اگلے ہی پل اس نے زمانے بھر کی بے خوفی بھر کے موسیٰ کے چہرے کو دیکھا تھا۔ میں تو سمجھتا رہا کہ میری اس تبدیلی پر سب سے پہلے خیر مقدم کرنے والی، ہمت بڑھانے والی تم ہوگی، پر تم تو… عبد المبین ٹھیک کہتا تھا۔ تم… عبد المبین؟ وہ بری طرح چونکی۔ کیا کہتا تھا عبد المبین؟ اس کی ہمت کیسے ہوئی میرے بارے میں کچھ کہنے کی؟ وہ ہوتا کون ہے؟ وہ اب سمجھی، اس سب کے پیچھے کمال ہے۔ مجھے پہلے کیوں نہ خیال آیا؟ وہ چراغ پا ہو کے چلائی۔ میں اتنی اونچی آواز سننے کا عادی نہیں ہوں ہنی، اس نے اس سے بھی بلند آواز سے کہا۔ لہجہ دھیما کرو۔ اس نے اس کا ہاتھ تھام لیا، جیسے بزور طاقت باز رکھے گا۔ حسن کی نگاہیں ہاتھوں پر جم گئیں، پھر اس نے جھٹکے سے ہاتھ چھڑایا اور پیر پر تختی کمرے سے نکل گئی۔ موسیٰ کھڑا کا کھڑا رہ گیا۔ وہ فوری طور پر سمجھ نہیں سکا، یکدم چونکا۔ یہ گاڑی سٹارٹ ہونے کی آواز تھی۔ کہاں گئی تھی وہ اس وقت؟ موسیٰ تیزی سے کھڑکی تک آیا۔ اس عبد المبین سے تو نپٹنا جانتی ہوں میں، اس نے یہ نکلتے نکلتے کہا۔ عین اسی وقت مفتی عبید الرحمان کے کتب خانے میں ایک بحث جھگڑے کی صورت اختیار کر رہی تھی۔ حسن کے دونوں ماموں سخت تیز سے عبد المبین کو گھیرے بیٹھے تھے۔ آج تک یہ بات کسی کے سمجھ میں نہ آ سکی کہ ابا جان نے یوں بیٹھے بٹھائے اسے کیوں بیاہ دیا۔ بڑے ماموں نے تائیدی انداز سے چھوٹے ماموں کو دیکھا۔ بھائی جان ٹھیک کہتے ہیں، جبکہ گھر میں رشتے موجود تھے۔ انہوں نے براہ راست عبد المبین کو دیکھا، جس نے بے آرامی سے پہلو بدلا تھا۔ آپ پوچھ لیتے ان سے۔ تو کیا نہیں پوچھا تھا؟ مجال ہے وہ ایک لفظ بھی بولے ہوں۔ اور بات بیاہنے کی نہیں، کس جگہ کس شخص سے بیاہا، وہ حیرت آج تک نہیں جاتی۔ وہ شخص اب وہ نہیں رہا بھائی جان، عبد المبین نے ٹوکنا ضروری سمجھا۔ موسیٰ کے لیے ان کا لہجہ و تہذب اسے بہت برا لگا تھا۔ یہ جس 4 دن کی چاندنی کو تم چراغاں سمجھ رہے ہو نا، بہت جلد ٹامک ٹولیاں مارو گے اور وہ گویا گلے میں گٹار ڈال کر سٹیج پر بندر کی طرح چھلانگے لگا رہا ہوگا۔ بڑے ماموں کے لہجے کی تلخی حد سے سوا ہو گئی۔ ایسا کچھ نہیں ہوگا بھائی جان۔ عبد المبین کو بہت تکلیف پہنچی۔ آپ نے اسے دیکھا نہیں ہے، وہ جو مرضی آئے کرتا رہے، ناچے یا گائے، ہمارا مسئلہ نہیں۔ ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ان دونوں کی حرکات کے ساتھ یہ جو ہمارا نام جڑ رہا ہے، یہ برداشت سے باہر ہے۔ آپ کا نام؟ عبد المبین چونکا۔ ہاں، ہمارا نام۔ وہ اور زمانے تھے جب ناحلف اولاد سے قطع تعلق کر لیا جاتا تھا، سب رشتے توڑ لیے جاتے تھے۔ اب ایسا نہیں ہوتا۔ یہ موبائل حسن الماب لکھنے کی دیر تھی۔ سیدھی کے تار کے ایک کے بعد کتنے سارے آپشن کھل گئے۔ آپ کیا جاننا چاہتے ہیں اس کے بارے میں؟ اس کی تعلیم، آمدنی، بچے، کامیابیاں، کیا چاہیے کلک کیجئے۔ ان کی انگلی نیچے سے اوپر کو سرک رہی تھی، پھر کلک کر دیا۔ حسن کو خوبصورت تصاویر کے ساتھ بیک گراؤنڈ میں معلومات چل رہی تھیں، علم، تعلیم، شادی، بچے اور کیریئر کے بعد۔ آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی کہ ہنی، جس کا اصل نام حسن الماب ہے، ملک کے جید عالم مفتی عبید الرحمان کی نواسی ہیں۔
वफाकी शरिया काउंसिल के रुकन मुफ्ती अब्दुल मनान और जय्यद स्कॉलर मौलाना अब्दुल मनान हनी के सगे मामू हैं। जब से इन दोनों के इख्तिलाफात सामने आए हैं, देखो तुम भी देखो अब तक कितने लोग इसको शेयर कर चुके हैं। मुझे तो ये सारा गोरख धंधा समझ में नहीं आ रहा, बल्कि ये जो तब्दीली की बातें हो रही हैं मुझे तो ये कभी ढकोसला लगती हैं। बड़े मामू ने साफ कहा। ऐसा नहीं है भाईजान, अब्दुल मुबीन को बिल्कुल अच्छा न लगा तबसरा। आप समीउद्दीन को देखेंगे तो दंग रह जाएंगे। चलो मैं सब मान भी लूं तो क्या इसमें इतनी हिम्मत नहीं कि 2 थप्पड़ लगाकर बीवी को सीधा कर दे। तुझको तो इनके इख्तिलाफात की असल वजह ही पता नहीं चल रही। तुमसे मिलता है वो, असल मामला क्या है? बड़े मामू ने कहा। बात घूम फिर के फिर अब्दुल मुबीन पर आ ठहरी। अब वो कहाँ से शुरू करता? मूसा की वो 100 बातें कह देता जो इसने उस रोज बताई थी कि मूसा हुस्नल का आइडियल था, या हलीमा की जुबानी सुनवाता। उससे क्या पूछते हैं भाईजान? छोटे मामू ने अब्दुल मुबीन के चेहरे से निगाह हटाई। हुस्नुल माप शुरू से ही सरकश लड़की थी, ज़हन पर जोर दें सब समझ में आ जाएगा। छोटे मामू ने बड़े मामू की तवज्जो माजी पर दिलाई थी। पुरानी बातों को छोड़े भाईजान, ये बताइए अब क्या करना है? क्या करना मतलब? उस मूसा, क्या नाम समीउद्दीन, उससे कहें नकील डालकर रखे अपनी बीवी को। ये जो भी इख्तिलाफात हैं इन्हें घर तक महदूद रखे। गजब खुदा का, इतने ऊंचे इल्मी कद के खानदान की लड़की के ऐसे ख्यालात। अब तो हल्के में से लोगों ने भी घुमा फिराकर पूछने की कोशिशें शुरू कर दी हैं। वो अब बेबस दिखाई देने लगे। हमारी सख्त बदनामी हो रही है अब्दुल मुबीन। कुतुब खाने के 2 दरवाजे थे, एक घर के अंदर से मिला हुआ था और दूसरा बाहर लॉन की तरफ। तमाम जिंदगी मुफ्ती अबैदुर रहमान के मुलाकाती इसी दरवाजे से तशरीफ लाए थे और दोनों मामूओं की अब्दुल मुबीन से इस तल्ख तराश गुफ्तगू का मुफ्ती अबैदुर रहमान ने आखिरी हिस्सा ही सुना। उनकी समातो बसारत कवि समेत ना होने के बराबर रह गई थी। कमर का हम सीधा खड़ा होने नहीं देता था। वही पुराने अमराज। डॉक्टर सारी कार्रवाई के बाद वॉका कहता था। अब भी दिल अदब जाने से वो मुलाजिम के सहारे लॉन में निकले थे। धूप भर आई तो लाठी टेकते खुद वापस आए कि अंदर के मंजर ने कदम रोक दिए। ये कैसी बहस थी। कमजोर बसारत के बावजूद इनके बेटों के चेहरे की दृष्टि छुपी न रह सकी। दोनों बढ़ चढ़कर बोल रहे थे और उस पर अब्दुल मुबीन की नजरें झुकाना चुराना जैसे उसे फर्दे जुर्म सुनाई जा रही हो। और इससे पहले कि वो पुकारते उनके कानों में हुस्निल का नाम पड़ गया। बड़े मामू ने अखबार के पलंदे को मेज पर पटखा था। कुछ मैगजीन्स और उन पर हाथ की पुश्त मार के जरा कर रहे थे। तीनों के कमरे से निकल जाने पर मुफ्ती अबैदुर रहमान अलमारी की आड़ से निकल आए। तभी निगाह अखबार पर पड़ गई। हाँ, दोनों इसी अखबार को लेकर बहस कर रहे थे और जिक्र हुस्नुल माप का था। तस्वीर बल्कि तस्वीर भी उसकी थी। एक के बाद एक दिखाई देती हुस्नुल पढ़े बगैर ही समझ में आ रही थी। मुफ्ती साहब ने सर से टोपी उतार ली। बाकी इंशाअल्लाह अगली वीडियो में उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस कर दें हमारे चैनल की लेटेस्ट अपडेट्स हासिल करने के लिए। शुक्रिया।